आदिल नजम साहब, मैं ये जानना चाहती हूँ कि अमेरिका के अंदर इस वक्त जो जंग है उसको लेकर के क्या बयानिया चल रहा है। हम तो जितने लोगों को वहाँ पे सुन रहे हैं, मीडिया के लोग हैं या जो तज्जिया निगार तबसरा निगार हैं या वहाँ पे के सियासतदान हैं, वो इस जंग को ओन करने को तैयार नहीं हैं। तो क्या सूरत हाल है? बहुत शुक्रिया आसमा। जैसे आपने कहा, देखिए अमेरिका में इस वक्त जो कैफियत है जंग के हवाले से वो कंफ्यूजन की है। तो जब आपके ओपिनियन पोल वगैरह होते हैं तो वो ये कहते हैं कि तकरीबन 60% जो आबादी है या लोग हैं वो ये नहीं समझ पा रहे कि ये जंग क्यों है, वो इस जंग को अप्रूव नहीं करते हैं ईरान पे हमला। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो जो है वो बड़े कोई प्रो ईरानियन है, क्योंकि यहाँ तो दिहाइयों की एक तारीख है जिसमें अमेरिका और वेस्ट इन जनरल ने और अमेरिका ने खुसूसन ईरान को एक तरह से एनिमी नंबर 1, तो ईरान एक तरह से आसान हदफ है सियासी तौर पे। लेकिन जो सवाल उठ रहा है वो ये है कि यार हम जंग क्यों लड़ रहे हैं। और मेरे ख्याल में उसका सबसे बड़ा मजहर जो है वो जो हर रात हर चैनल पे कॉमेडी शो होते हैं वो एक ही सवाल पूछ रहे हैं, और वो मजाहिया सवाल नहीं है। वो सवाल ये पूछ रहे हैं कि यार ये हम क्यों लड़ रहे हैं, किसके लिए लड़ रहे हैं। क्योंकि इस सवाल से अगला सवाल ये बनता है कि फिर हमारे जो लोग मर रहे हैं वो किसके लिए मर रहे हैं। तो इन अ वे प्रो ईरानियन सेंटिमेंट कोई नहीं है, लेकिन एंटी वॉर सेंटिमेंट जो है और कंफ्यूजन जो है वो इस हद तक है कि अब वो जो सवाल जो पहले नहीं पूछा जाता था वो अब पूछा जा रहा है, जिसका मतलब ये है कि यार क्या सिर्फ इजराइल ने हमें कहा और हमने अपने लाशें वहां भेज दी। आप वो मीम्स देखें एंड सो ऑन सो फोर्थ। ये बहुत हैरत अंगेज बात है। ऐसा नहीं है कि पहली बार इजराइल ने अपना इन्फ्लुएंस दिखाया हो अमेरिका पे, लेकिन मेरी जिंदगी में ये पहली बार है कि इतना खुल के पब्लिक में ये क्वेश्चन उठना शुरू हो गया कि यार हम इजराइल के लिए किस हद तक जाने के लिए तैयार होंगे। और प्रोफेसर साहब, जो आपने कहा भी, ये ट्रंप साहब के जो बदलते बयानात हैं, जाहिर है कि वो भी उस पब्लिक परसेप्शन या पब्लिक रिएक्शन का नतीजा है कि वो भी अब पीछे हटते हुए दिखाई दे रहे हैं। मगर सस्टेनेबिलिटी की बात अगर हम करें तो आपको क्या लगता है कि अमेरिका अपनी इस पॉलिसी के ऊपर सस्टेन करेगा? और जो बूट्स ऑन द ग्राउंड की बात हो रही है, क्या उसके भी इम्कानात हैं? देखिए, बहुत अच्छी आपने तीनों बातें की। पहली चीज जो है, जो बयानिया और अल्फाज की बात है, आपको याद है कि ये जो उनका डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस होता था, दिफा का मिनिस्ट्री ऑफ दफा, उसका उन्होंने नाम चेंज कर दिया डिपार्टमेंट ऑफ वॉर, मिनिस्ट्री ऑफ जंग। और सो वो जो एक बयानिया था ना कि जनाब मैं अमन का सदर हूं और मैं तो अमन चाहता हूं, मैं जंगे नहीं करूंगा, ये क्लियर हो गया था कि उसका मतलब ये नहीं है कि जंग नहीं करूंगा, उसका मतलब ये था कि मैं फौजी बूट्स ऑन द ग्राउंड नहीं करूंगा। पिछले 2 दिन में अगर आप देखें अमेरिकन बयानिया जो है टेलीविजन वगैरह पे स्टेटमेंट्स, अब ट्रंप और उनके साथी ये कह रहे नहीं यार ये तो जंग है ही नहीं, ये वॉर नहीं है, ये तो एक ऑपरेशन है। और इसका अहमियत इसके कहने की ये है कि अगर आप मान लें कि ये वॉर है तो फिर आपको जवाब देना होता है कि क्यों है और इससे आप निकलेंगे कैसे। सो क्लियरली एक सेंस आ गई है कि यार हम यहाँ फंस गए हैं। और हमारा जो एक पॉलिटिकल बयानिया था कि मैं बड़ा पीस का प्रेसिडेंट हूँ, वो भी लगा जा रहा है, और साथ हमें ऑन द ग्राउंड उसकी सक्सेस नहीं मिल रही। आखिरी जो आपने बात की, मेरी गुजारिश ये है कि आई डू नॉट थिंक कि ट्रंप साहब चाहते हैं कि बूट्स ऑन द ग्राउंड हो। मेरे ख्याल में उस वक्त उनकी ख्वाहिश ये होगी कि किसी तरह इससे निकलें, लेकिन उनके पास निकलने का रास्ता नहीं है। और कई बार बूट ऑफ द ग्राउंड इसलिए नहीं होते कि आप चाहते हैं, इसलिए होते हैं कि आपके पास कोई और चारा नहीं रह जाता। सो इट कुड बी, लेकिन मैं ये पेशेंट नेगोशिएशन कोई नहीं कर रहा। मैं ये कह रहा हूं कि इस वक्त क्लियर ये है कि ट्रंप के पास उनको ये भी नहीं समझ आ रहा कि हम निकलें कैसे। डर इसमें ये है कि अगर आप उनका बयान भी सुने, हैक्सेट साहब का भी सुने, तो दे कीप सेइंग कि अभी तो हमने कुछ किया ही नहीं है, हमारे पास वो ऑप्शन भी है जिससे दुनिया हिल जाएगी। एंड इट मे टर्न आउट के दे माइट यूज सच एन ऑप्शन। आई डोंट नो वो क्या ऑप्शन होगा। कल हमने एक बहरी जहाज का तबाह होते हुए देखा, कौन सी ऐसी चीज होगी अगर उन्होंने इससे निकलना है तो ही विल हैव टू डू समथिंग वेरी बिग, ताकि उसके बाद कहा जा सके देखो अब खत्म हो गई क्योंकि मैं जीत गया। क्योंकि जीत के बयानिए के बगैर निकलना तो एक बड़ी ताकत के लिए कभी जो है वो पॉसिबल नहीं होता। और क्विकली प्रोफेसर साहब, अभी जो मजहबी रंग दिया जा रहा है कि ये एक सलीबी जंग है, ये हज़रत ईसा की आमद से पहले की जंग है,
اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ گارجین نے رپورٹ کیا، ظاہر ہے میں اور آپ بات کرتے تو شاید کوئی اور بات ہوتی، یہ جو رپورٹنگ ہو رہی ہے اس کی بنیاد پہ ہم بات کر رہے ہیں۔ جی دیکھیں، ایک تو فوگ آف وار جسے کہتے ہیں کہ رپورٹنگ بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، جس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رپورٹنگ غلط ہے، لیکن بہت سارے لوگ بہت سی چیزیں کرتے ہیں۔ اس وقت جو کمانڈر ہوتا ہے وہ کیا کرتا ہے، جو مذہبی رنگ ہے ٹرمپ صاحب سے تو ابھی تک ہم نے نہیں سنا، لیکن جو ان کے آس پاس لوگ ہیں ان کا جو ورلڈ ویو ہے وہ یقیناً اسی قسم کا مذہبی ہے۔ یہ جو ہم نے کچھ عرصے پہلے جو امریکہ میں سفیر ہیں، جو اسرائیل میں سفیر ہیں امریکہ کے، ان وہ کا بھی جو انٹرویو تھا who had himself been a presidential candidate، تو ٹرمپ کے سپورٹ بیس میں اور ان کے آس پاس ہیکسیت وغیرہ میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو اس کو ایک مذہبی رنگ دیتے ہیں۔ میری آسما اس میں گزارش یہ ہوگی کہ ہمارے لیے، خصوصاً پاکستان کے لیے، جو اہم جنگ صرف وہ نہیں ہے جو گولیاں چل رہی ہیں تہران پہ، جنگ وہ بھی ہے کہ جو خطے میں ہو رہا ہے۔ اصلی ایگزیکٹلی۔ جیت جو نیتن یاہو کی ہوئی ہے، جو بریلینٹ سٹروک نیتن یاہو کا ہوا ہے، وہ یہ کہ جو اس کی خواہش تھی کہ یہ میرے آس پاس جو ملک ہیں یہ خود لڑ پڑے، وہ ہو گیا۔ پچھلے ہفتے کی بڑی خبر صرف یہ نہیں ہے کہ ایران میں کیا ہوا، بڑی خبر صرف یہ نہیں ہے کہ خامنہ ای صاحب کو اسیسینیٹ کر دیا گیا، بڑی خبر یہ ہے کہ میزائل جو ہیں وہ مسلمان بھائی سے مسلمان بھائی پہ چلتے ہیں، اور اب ہمیں فیصلہ ہر شخص کو فیصلہ کرنے پڑے گا میرا بھائی یہ ہے یا میرا بھائی وہ ہے۔ سو ان مینی وے یہ جو آپ بیانات سن رہے ہیں اس میں جو سب سے تشویشناک چیز یہ ہے کہ آپ اسرائیل سے سنیں یا ہیکسیت سے سنیں یا کچھ سینیٹر سے سنیں، they are sort of seeing کہ یار یہ ہماری اصلی جیت ہوئی ہے کہ ہم باقی سارے مشرق وسطی کو جو ہے ملٹریلی انگیج کر دیں ایران کے خلاف، پھر ہمیں تو جنگ لڑنے کا ضرورت ہی نہیں ہوگی۔ کوئکلی سر، بگرام ایئر بیس کے اوپر بھی آج جو ہے وہ کلیم کیا گیا ہے، پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پہ جو ایمینیشن اور ڈپو ہے اس کے اوپر بھی پاکستان نے جو ہے وہ قبضہ کیا۔ میں نے اے مارشل صاحب سے پوچھنا ہے مگر آپ کا کمنٹ لے لوں اس کے اوپر کہ یہ کتنی بڑی ڈیولپمنٹ ہے، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس کو؟ دیکھیں، ملیٹریلی تو آپ کے دوسرے مہمان جو ہیں وہ مجھ سے کہیں زیادہ اس پہ تبصرہ بھی کر سکتے ہیں، ان کے پاس نالج بھی ہوگی، میرے پاس نہیں ہے، لیکن میری صرف گزارش یہ ہے کہ جو میں نے اس سے پہلے بات کی، یہ وقت مسلمان ملکوں کو آپس میں کسی طرح مل بیٹھنے کا ہے۔ اینڈ آئی تھنک ون آف دی انفارچونیٹ تھنگز از افغانستان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے، آپ چاہے وہ کردوں کے سالے سے ترکی کو بھی دیکھیں، وہ جو ہمارے پاس ایک ٹوٹی پجی او آئی سی تھی، شاید اس کو کچھ تھوڑا سا ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے، بیکاز جو دنیا میں ہمارے ارد گرد ہو رہا ہے اس کو پلیز مت بھولیں، بیکاز یہ ہم ہر محاذ کو اگر الگ الگ دیکھا تو وی مائٹ مس سم۔ ڈاکٹر صاحب، ابھی مسعود پزشکیان صاحب کا سٹیٹمنٹ آیا، انہوں نے کلیریفائی کیا ہے کہ ہم تمام ملکوں کی اور مسلمان ملکوں کی خود مختاری کا احترام کرتے ہیں، اور یہ میزائل جو تھے صرف بیسیوں تک تھے، بلکہ اب تو جو ٹرکی پہ میزائل تھا اس کی بھی تردید انہوں نے کی۔ تو یہ کہاں سے آ رہے ہیں پھر؟ اس کا مطلب ہے کہ اسرائیل جان بوجھ کے یہ اٹیکس کر رہا ہے تاکہ مسلمان آپس میں لڑیں؟ مجھے نہیں پتا کہ اٹیک کر رہا ہے یا نہیں، لیکن اس کی خواہش تو یہی ہے کہ آپس میں لڑیں۔ وہ تو بڑی آبویس ہے، وہ تو 60 سال سے وہ کہہ چکے ہیں، اس میں کوئی نئی بات نہیں ہے۔ دیکھیں نا، اور اسرائیل کی طرف سے آپ کو سمجھ بھی آتا ہے، ان کی تاریخ تو یہ ہے کہ یار ان کی فیلنگ یہ ہے کہ ہم چھوٹا سا ملک ہے، ہمارے ارد گرد سارے ہمارے دشمن ہیں اور یہ سارے مل کے ہم پہ پڑ جائیں گے۔ اس لیے حل صرف یہ ہے کہ ان ساروں کو آپس میں لڑائے رکھو تاکہ یہ ہم پہ جو ہے تھریٹ نہ ہو۔ سو آئی تھنک اٹ از ویری آبویس، اس کو توڑنے کی جو خواہش ہے اسرائیل میں، میں کنسپریسی کا مجھے نہیں پتا، لیکن خواہش تو بالکل آبویس ہے، اینڈ دیٹ از وائی آئی کیپ سیئنگ کہ دوسری طرف ایک خواہش ہونی چاہیے۔ میں یہ وہ اسلام امہ کی بات نہیں کر رہا، میں یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ کے پاس ایک کامن تھریٹ آپ کو نظر آ رہی ہے، بالکل بالکل، اور آپ نے اس کا ذکر کیا، کردوں کے حوالے سے بھی یہی بات ہے کہ اگر آپ کردوں کو استعمال کریں گے تو اس کا ٹرکی پہ کیا اثر ہوگا، اینڈ سو آن سو فورتھ۔ یہ ایک مشکل وقت ہے، اس پہ خیال رکھنے کی بات ہے۔